Hello and assalamualaikum everyone. Welcome back to another video. Hope you all are doing well. Khair, I don't think you all are going to be okay right now क्योंकि रिज़ल्ट की डेट फाइनली अनाउंस हो गई है आफ्टर वेटिंग फॉर सो लॉन्ग. लिटरली हम जुलाई एंड से वेट कर रहे हैं अपने रिज़ल्ट का और अब तो लिटरली अगस्त का भी एंड आ गया है. सो फाइनली द डेट इज़ अनाउंस्ड एंड दिस इज़ द ओरिजिनल वन. और मैंने आप लोग को कहा था कि बहुत सारी फेक डेट्स आएंगे एंड ये हुआ है. हर दूसरे दिन हर वीक 3-4 AI मेड रिज़ल्ट्स वगैरह आते थे. लेकिन अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि आप फेडरल बोर्ड के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज और वेबसाइट पे भी देख सकते हैं कि रिज़ल्ट की डेट अनाउंस हो गई है. आई वॉज़ लिटरली स्लीपिंग और जब मैं उठी तो फेडरल बोर्ड ने ये अनाउंस कर दिया था. खैर जब मैं उठी आई कुड गेस क्योंकि मेरे सारे फ्रेंड्स, मेरे क्लास फेलोज़, मेरी जितनी भी बेस्टीज़ वगैरह सब ने मुझे एक पोस्ट भेजी हुई थी और नोट्स भी लगे हुए थे बच्चों के एंड द नोट्स वे वेरी स्केरी वगैरह. और जैसे ही मैंने देखा तो मुझे समझ आ गई थी कि रिज़ल्ट की डेट अनाउंस हो गई है. फिर भी मैंने किसी का DM नहीं खोला, किसी की भेजी हुई पोस्ट नहीं खोली. मैंने डायरेक्टली फेडरल बोर्ड का ऑफिशियल पेज खोला जिसको मैं सुबह से 1000 दफ़ा चेक कर चुकी हूँ. और लिटरली आई हैव बीन स्टॉकिंग फेडरल बोर्ड और इतने अरसे से कुछ नहीं पोस्ट कर रहे थे. वो हर पोस्ट पे मुझे हार्ट अटैक आ जाता था. लेकिन इट यूज़ टू बी समथिंग वेरी वियर्ड, समथिंग वेरी रैंडम, बट नॉट अबाउट द रिज़ल्ट. खैर जब मैंने ओपन किया विद माई half open eyes and half awake mind, I saw the notification and my heart dropped. 26 August 11:30 AM, which means कल सुबह 11:30 बजे हमारा रिज़ल्ट है. और फेडरल बोर्ड ने बड़ा ही जल्दी अनाउंस किया है. मतलब इतनी जल्दी अनाउंस करने की वैसे नीड नहीं थी. अगर कल ये लोग रिज़ल्ट से 2 घंटे पहले या 1 घंटा पहले भी अनाउंस कर देते तो मतलब सही होता. मतलब इतनी जल्दी अनाउंस करने की क्या ही नीड थी. लिटरली गाइस, हर किसी का 2 दिन पहले अनाउंस होता है रिज़ल्ट से. हमारा एक रात पहले अनाउंस किया इन्होंने रिज़ल्ट से कि कल रिज़ल्ट है. खैर अभी मैं मैसेजेस और कमेंट्स वगैरह पढ़ रही थी और फेडरल बोर्ड के कमेंट्स आर फिल्ड. दुआएं मांग रहे हैं बच्चे और कुछ कह रहे थे कि मतलब रिज़ल्ट की डेट अनाउंस होनी नहीं चाहिए थी. ऑन द अदर हैंड इससे पहले वाली पोस्ट पे वी कैन लिटरली सी कि स्टूडेंट्स वर बेगिंग कि बस अब अनाउंस कर दें रिज़ल्ट की डेट, जो भी है बस कर दें. लेकिन ऑन द अदर हैंड आज वाली पोस्ट पे दे आर ऑल लाइक कि नहीं करना चाहिए या फिर अल्लाह खैर करे और दुआएं वगैरह. खैर ऑब्वियसली इट इज़ अ बिट स्केरी, बट कभी ना कभी तो आना था. लिटरली गाइज, आज नहीं तो कल आना था. कल ना आता तो एक हफ़्ते बाद आ जाता. लेकिन ये अगर आप लोग देखें तो ये इसने अपना मैक्सिमम टाइम ले लिया. इससे ऊपर रिज़ल्ट नहीं जा सकता था. मतलब ऐसा नहीं है कि रिज़ल्ट बहुत अचानक आया है, ऐसा भी नहीं है कि रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा जल्दी आया है, क्योंकि 1 महीने से ही रिज़ल्ट लटका हुआ है और ये आना ही था. और ये अपने हिसाब से अभी भी बहुत लेट आ रहा है. तो इट इज़ द थिंग. अच्छा, मैं इस पोस्ट के नीचे कमेंट्स पढ़ रही थी एंड दे वर सो फनी. समवन वाज लाइक कि आई फील लाइक अ डेस्परेट एक्स हु इज़ लिटरली स्टॉकिंग और वेटिंग फॉर अ रिस्पॉन्स. फिर किसी ने कहा मैं लिटरली स्टॉकर बन गई हूँ फेडरल बोर्ड की वेबसाइट के साथ एंड आई फेल्ट इट टू द कोर ऑफ माई हार्ट. क्योंकि लिटरली मैं सुबह उठती थी कॉलेज जाने के लिए, मैं स्टॉक करती थी फेडरल बोर्ड को कि कोई पोस्ट आई है या नहीं. मैं घर आती थी, आई चेक द फर्स्ट थिंग आई डू ऑन माई फ़ोन वॉज आई यूज़ टू चेक फेडरल बोर्ड का अकाउंट. उसके बाद मैं सोने से पहले, उठने के बाद, खाना खाते हुए, मतलब हर टाइम आई यूज़ टू चेक फेडरल बोर्ड्स अकाउंट. खैर इट इज़ फाइनली गोइंग टू बी आउट टमोरो और इंशाल्लाह कल इस टाइम तक हमें अपना रिज़ल्ट पता चल चुका होगा. एंड आई होप कि बहुत अच्छा आए और अल्लाह खैर करे. एंड गाइस, इट्स नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड, इट्स ओके, इट्स फाइन, जस्ट बी चिल. अपनी रोल नंबर स्लिप ढूंढने जाके, बिकॉज दैट्स समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा, फेडरल बोर्ड की वेबसाइट जब आप खोलते हैं ना तो आपके पास इस तरह के नोटिफिकेशन आते हैं और नंबर 1 पे एक नोटिफिकेशन है, उसका नाम है रिज़ल्ट अनाउंसमेंट. यहाँ पे नज़र नहीं आ रही लेकिन ऊपर नज़र आ रहा है कि रिज़ल्ट अनाउंसमेंट. आप उस पर क्लिक करेंगे और वहाँ पे भी आपके पास ये रिज़ल्ट की नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगी. तो इन्होंने वेबसाइट पे भी अपलोड कर दी है और इन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज पे भी अपलोड कर दी है.
So what I was saying is it's not the end of the world or it's just a result. I hope کہ ہم سب کا result بہت اچھا ہے. I and my prayers are with all of you and I need you all to also pray for me. مجھے بھی بہت زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے اور بہت ساری دعائیں مانگیں, نمازیں پڑھیں, قرآن پاک پڑھیں, اللہ تعالیٰ سے بہت ساری دعائیں مانگیں, کیونکہ وٹ ایور وی تھنک کہ یہ چیز تو امپاسبل ہے, وہ چیز اللہ تعالیٰ کے لیے بہت ایزیلی پاسبل ہے. سو ایٹ لیسٹ آپ دعائیں تو مانگیں, آپ اپنا کمپلیٹ آپ لوگ دعائیں وغیرہ مانگ کے اور اپنی رول نمبر سلپ ابھی سے ڈھونڈ کے رکھ لیں, کیونکہ آئی کین بیٹ کہ ہاف آف دا پیپل واچنگ دس ان کی رول نمبر سلپ کہاں ہے ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا. مجھے بھی نہیں پتہ تھا خیر 1-2 ہفتے پہلے کہ میری رول نمبر سلپ ہے کہاں, لیکن پھر جب یہ پتہ چلا تھا کہ 15 اگست یا 14 اگست کو رزلٹ آئے گا تو پھر میں نے ڈھونڈ کے رکھ لی تھی اینڈ ناؤ آئی ہیو اٹ اراؤنڈ می. خیر اللہ کرے کہ رزلٹ بہت اچھا آئے, بہت زیادہ اچھا ہے, کیونکہ انہوں نے اتنا ٹائم لیا ہے رزلٹ میں. تو 2 پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں, یا تو یہ کہ لیٹ آ رہا ہے تو اچھا آئے گا, یا پھر دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ لیٹ آ رہا ہے تو مطلب انہوں نے بہت ہی ڈیٹیل میں ایک ایک پیپر کو چیک کیا ہے اور اس حساب سے رزلٹ ہوگا, ٹف مارکنگ ہوگی. فیڈرل بورڈ کے HSSC لیول پہ رزلٹ اور جو فرسٹ ایئر کا رزلٹ ہوتا ہے وہ ہمیشہ سیکنڈ ایئر کے رزلٹ سے تھوڑا کم اچھا ہوتا ہے, اینڈ دس از سم تھنگ دیٹ آلویز ہیپنس. کیونکہ ابھی 9th اور 10th کے رزلٹ میں بھی یہی ریشو تھا کہ 10th کا رزلٹ بہت اچھا تھا, 9th کا بھی اچھا تھا, لیکن 10th کے لیول کا نہیں تھا. اور اس میں موسٹلی یہی کہہ رہے تھے لوگ کہ بکس چینج ہوئی ہیں. خیر ہماری بھی بکس چینج ہوئی ہیں, آئی ہوپ کہ ایسا کیس ہمارے ساتھ نہ ہو اور ہمارا رزلٹ بہت اچھا ہے. اینڈ ٹو بی آنیسٹ اگر آپ کا 85% اینڈ ابو مارکس آتے ہیں تو یو لٹرلی کنسیڈرڈ ایز اے ٹاپر, کیونکہ HSSC لیول پہ 11th اور 12th لیول پہ مارکس لینا از ناٹ اے پیس آف کیک. تو اف یو ہیو گاٹن مارکس ابو 85% یو آر کنسیڈرڈ ٹو بی اے ٹاپر. اور اگر آپ کے 85% اینڈ ابو آ جاتے ہیں سو اٹ کین بی ہیلپ فل ٹو گیٹ ان ٹو اے گڈ یونیورسٹی, کیونکہ آپ کے فرسٹ ایئر کے مارکس کنسیڈر ہوتے ہیں. صرف سیکنڈ ایئر میں صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ پاس ہوئے یا نہیں ہوئے. تو فرسٹ ایئر کے مارکس اگر آپ کے 85% ابو ہیں تو اٹ گیٹس ایزی ٹو گیٹ ان ٹو اے گڈ یونیورسٹی. اگر آپ کے 85 سے نیچے ہیں تو پھر اور 60% سے اوپر ہیں تو پھر آپ کو انٹری ٹیسٹ میں ذرا زیادہ محنت کرنی پڑے گی ایز کمپیئر ٹو دو اسٹوڈنٹس جن کے 85% سے اوپر ہیں. خیر اٹس گڈ ٹو گو, خیر ہے آپ لوگ محنت کریں. اور آگے اگر آپ لوگ کے بہت برے مارکس ہیں, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, تو پھر صرف امپروومنٹ کا سوچیے گا, ورنہ نارمل سرکمسٹانسز میں اگر آپ کے اچھے مارکس ہیں تو پھر امپروومنٹ کا نہ سوچیے گا, کیونکہ یو ہیو ٹو پریپیئر فار یور انٹری ٹیسٹ ایز ویل اینڈ یور سیکنڈ ایئر ایز ویل. تو اس پہ فوکس کریں اینڈ انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ آئے گا. دعا کریں میرے لیے بھی, اپنے لیے بھی. اینڈ پلیز گائز پلیز ریممبر می ان یور دعاز وین ایور یو آر پریئنگ فار یور سیلف. Please remember me in your duas and you all are in my prayers. I hope the best for you all and myself and I hope کہ بہت اچھا رزلٹ آئے. ہمارے ایکسپیکٹیشنس بھی سے بھی بہت زیادہ اچھا رزلٹ آئے, کیونکہ nothing is impossible for اللہ تعالیٰ and I hope you all the best. اور بالکل رونا نہیں ہے, انزائٹی ڈپریشن اس سب چیزوں سے دور ہے. It's okay, it's just a result, it's fine. باقی گڈ لک ایوری ون, اینڈ جیسی رزلٹ آئے یو گائز آر گوئنگ ٹو کم اینڈ ٹیل می کہ آپ لوگ کا کیا رزلٹ آیا ان دا کامنٹس اور DMs ویئر ایور یو کین. اینڈ ونس اگین آئی پرے کہ ہماری ایکسپیکٹیشن سے بہت اچھا رزلٹ آئے. سو جسٹ سے آمین. اینڈ یس دس واز اٹ فار دا ویڈیو. آئی ہوپ یو آل لائکڈ اٹ. سی یو آل ان دا نیکسٹ ون. ٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ اینڈ بائی بائی.